आज मसीह वंदना में मसीही वंदना उर्दू। इस खूबसूरत सुबह में अपने सभी सुनने वालों का हम दिली खैर मकदम करते हैं और आज के वंदना प्रोग्राम में शामिल होने की दावत भी देते हैं। आज के प्रोग्राम का आगाज हम इस नगमे से करते हैं और इसके बाद ही आज का पैगाम हम सुनेंगे रेवरेंड बोआज कामरान से। गुनाह की राह पर फिर से कभी जाया ना करो, गुनाह की राह पर फिर से कभी जाया ना करो, गुनाह की राह पर फिर से कभी जाया ना करो, अंधेरों पर कभी भी तुम यकीन लाया ना करो, गुनाह की राह पर। मसीह के नाम से हर पल यहाँ मुस्काया करो, अंधेरों पर कभी भी तुम यकीन लाया ना करो, गुनाह की राह पर। पर उठाया करो,
कभी भी तुम यकीन लाया ना करो, गुनाह की राह पर फिर से कभी जाया ना करो, अंधेरों पर कभी भी तुम यकीन लाया ना करो, गुनाह की राह पर। खुदावंद के अहूद में से हम आज सीखेंगे कि खुदावंद की तरफ से किया गया पांचवा अहद कौन सा है। पहले अहद जो हमने देखे आदम का अहद, नूह का अहद, इब्राहिम का अहद और मूसा का अहद, और आज हम पांचवा अहद जिसे दाऊद का अहद कहते हैं उसको सीखेंगे। और हर अहद के अंदर चार बातें शामिल होती, वादे, शरायत, मोहर और खून। सो वादा जो इस अहद के अंदर खुदा ने किया उससे आप सैमुएल की दूसरी किताब उसका 7 बाब और उसकी 11 से 19 आयत पढ़ें तो आपको पता चलेगा। और मैं आपके लिए 12वीं और 13वीं आयत पढ़ता हूं। लिखा है, और जब तेरे दिन पूरे हो जाएंगे और तू अपने बाप दादा के साथ सो जाएगा तो मैं तेरे बाद तेरी नस्ल को जो तेरे सुलभ से होगी खड़ा करके उसकी सल्तनत को कायम करूंगा। वही मेरे नाम का एक घर बनाएगा और मैं उसकी सल्तनत का तख्त हमेशा के लिए कायम करूंगा। ये अहद खुदा ने दाऊद के साथ बांधा, ये वादा खुदा ने दाऊद के साथ किया। दूसरी बात, शरायत। याद रखें कि ये अहद गैर मशरूत था, और जो भी अहद गैर मशरूत होता है वो शर्त ना होने की वजह से अबदी हो जाता है, खत्म नहीं हो जाता, खत्म नहीं हो सकता। इससे पहले इब्राहिम के साथ खुदा ने जो अहद बांधा वो भी गैर मशरूत या अबदी अहद था, और ये अहद भी जो खुदा ने दाऊद के साथ बांधा ये गैर मशरूत यानी अबदी अहद है। इसीलिए अभी हमने 13वीं आयत में पढ़ा कि मैं उसकी सल्तनत का तख्त हमेशा के लिए कायम कर दूंगा। सो इसका मतलब ये है अब्दी अहद का कि इस अहद का इन्हसार दाऊद की फरमाबरदारी और रास्तबाजी पर नहीं है। इस अहद का इन्हसार दाऊद की औलाद की फरमाबरदारी और उसकी रास्तबाजी पर नहीं है। अगर हम 14वीं, 15वीं और 16वीं आयत पढ़ें तो उसमें लिखा है, अगर वो खता करे तो मैं उसे आदमियों की लाठी और बनी आदम के ताजियानों से तभी करूंगा, पर मेरी रहमत उससे जुदा ना होगी, जैसे मैंने उसे साउल से जुदा किया, जैसे मैंने तेरे आगे से दफा किया। और तेरा घर और तेरी सल्तनत सदा बनी रहेगी, तेरा तख्त हमेशा के लिए कायम किया जाएगा। सो खुदा के इस अहद में जो दाऊद के साथ बांधा गया अबदी अहद शामिल है, और अबदी होने की वजह से इसको शर्त में नहीं बांधा गया, वरना ये अहद अबदी न होता। इसलिए लिखा है कि मैं ये अहद जो है हमेशा के लिए कायम करूंगा, ये इसकी सल्तनत हमेशा और सदा बनी रहेगी। और इसलिए लिखा है कि अगर तुम्हारी औलाद की औलाद अगर वो खता करे तो मैं उसे तंबीह करूंगा, उसको जो है ताजियाने लगाऊंगा, लेकिन अपने अहद को खत्म नहीं करूंगा। तीसरी बात, मोहर लगाना। इस अहद को सिताइश के साथ मोहर लगा के बंद किया गया। दाऊद ने एक खेमा यरूशलेम में खड़ा किया और अहद के संदूक को वो उस खेमे के अंदर ले आया, और उस खेमे में सिर्फ सिताइश होती थी, और जो कुर्बानियां हैं उसको हम आगे जाके देखेंगे। इसके लिए अगर आप पढ़ना चाहें तो तवारीख की पहली किताब उसका 15 बाब और उसकी पहली आयत पढ़ें, 16 आयत पढ़ें, और उसके बाद आप 16 बाब की 4 आयत पढ़ें, उसके बाद आप 23 बाब की 5 आयत पढ़ें और 30 आयत पढ़ें, तो आपको पता चलेगा
کہ داؤد کے خیمے میں صرف اور صرف ستائش کی جاتی تھی، اس میں قربانیاں نہیں چڑھائی جاتی تھیں۔ اور یہ عہد جو ہے، اس کے لیے یاد رکھیں، یسایہ کی کتاب 43 باب کی 21 آیت میں لکھا ہے، خدا نے انسان کو اس لیے بنایا تاکہ وہ اس کی حمد کرے، ستائش کرے۔ اور یہ عہد جو پرانے عہد نامے کا آخری عہد کہلاتا ہے، 5واں عہد، داؤد کا عہد، اس عہد کو ستائش کے ساتھ مہر لگا کے بند کیا گیا، جو انسان کو بنانے کا مقصد تھا۔ اور اسی لیے خدا نے داؤد کو پسند کیا، کیونکہ وہ ستائش کرنے والا شخص تھا۔ اور اس ریفرنس سے میں اور آپ جانتے ہیں کہ بائبل مقدس میں صرف واحد داؤد ہے جس کے لیے لکھا گیا ہے کہ وہ پرستش کرنے والے شخص کے طور پہ یاد رکھا جائے گا، کیونکہ زبور کی کتاب، جس کو داؤد کے زبور کہا جاتا ہے، اس کے نام سے منسوب کی جاتی ہے، جس میں داؤد کے 73 زبور موجود ہیں، یا سب سے زیادہ لکھے جانے والے الہام میں زبور جو ہیں وہ حضرت داؤد کے زبور ہیں۔ سو اس عہد کو خدا نے ستائش کے ساتھ سیل کیا۔ پھر قربانیاں یا خون جو ہے عہد میں ہونا ضروری ہے، تو اس کے لیے یاد رکھیں اس وقت موجود جو وقت تھا، اس وقت کی قربانیاں جو ہے وہ وہاں پہ داؤد کے خیمے میں نہیں چڑھائی جاتی تھیں، کیونکہ جو مذبح تھا جس کے اوپر قربانیاں چڑھائی جاتی تھیں وہ جباؤن کے اندر تھا، جہاں پہ خیمہ اجتماع اور وہ مذبح موجود تھا، اور اسی پہ قربانیاں چڑھائی جاتی تھیں۔ اس سے آپ تواریخ کی 2 کتاب، اس کے پہلے باب کی پہلی 6 آیات میں پڑھ سکتے ہیں، اور پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ لیکن جب آپ پہلی آیات یا حوالہ جات جو میں نے پہلے تواریخ کے دیے، جب آپ وہاں پڑھیں گے تو آپ کو وہاں پہ قربانیوں کا بھی ذکر ساتھ ملے گا اور پھر ستائش کا بھی ساتھ ملے گا۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ قربانیاں وہیں چڑھائی گئی ہیں، کیونکہ وہ مذبح وہاں پہ موجود نہیں تھا، اور مذبح کے بغیر قربانی نہیں چڑھائی جا سکتی تھی۔ سو قربانیاں، خون موجود ہے، وہ وہاں پہ چڑھایا گیا، لیکن اس کو داؤد کے خیمے میں نہیں، بلکہ جباؤن میں جو ایک اور جگہ ہے، الگ جگہ ہے، وہاں پہ مذبح کے اوپر ان قربانیوں کو چڑھایا جاتا تھا اور چڑھایا جاتا رہا۔ لیکن داؤد کے عہد میں، داؤد کے خیمے میں جو ہے صرف اور صرف ستائش کی جاتی تھی، اور یہ اس بات کا نشان تھا کہ خدا انسان سے یہ چاہتا ہے کہ انسان خدا کی حمد کرے، انسان خدا کی ستائش کرے۔ اگر آپ جو ہیں ستائش کرنے والے لوگ ہیں تو آپ فتح پانے والے لوگ ہیں۔ اگر آپ حمد کرتے رہنے والے لوگ ہیں تو آپ کامیاب لوگ ہیں، آپ فاتح ہیں، آپ غالب آنے والے ہیں، آپ آگے بڑھ جانے والے ہیں، اور کوئی چیز، کوئی ابلیسی طاقت آپ کو آگے بڑھنے سے، فتح پانے سے روک نہیں سکتی ہے، کیونکہ ستائش ہر طرح کے بندھن، ہر طرح کی رکاوٹ اور ہر طرح کی جو بھی کسی قسم کی ایسی چیز ہو جو آپ کو روکتی ہے، اس کو ختم کر دیتی ہے۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے، آمین۔ کلام حیات ابھی آپ نے سنا۔ ہمیں امید ہے آپ کی زندگی کو روحانی دور میں بڑھانے کے لیے مددگار ثابت ہوگا۔ عزیزو، اس پروگرام کے متعلق یدی آپ کوئی جانکاری پانا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ قائم کریں۔ ہمارا واٹس ایپ فون نمبر ہے 9319473370۔ ہمارا ای میل ہے info@masihivandana.org۔ مسیحی وندنا سے پائی اپنی روحانی برکت کو بھی ہمیں ضرور بتائیں۔ خدا کا فضل آپ پر ہمیشہ بنا رہے۔